अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम। आज की वीडियो जी है स्पेशली तहज्जुद की मिरेकल स्टोरी से रिलेटेड और है इस्तग़फ़ार से रिलेटेड। लेकिन उसके पहले दो क्वेश्चन के मैं आंसर आपको इस वीडियो में देना चाहूँगी। इसलिए दे रही हूँ ताकि हो सकता है कि अगर आप में से किसी का भी ये सवाल हो तो आपको भी हेल्प मिल जाए। सबसे फर्स्ट वाला जो क्वेश्चन है, एक बहन को मैंने एक अमल बताया था या वुदूदू का। ये इसके लिए है कि अगर आप चाहते हैं कि लोग आपसे मोहब्बत करें, आपसे प्यार से पेश आएँ, तो आप इस अमल को कर सकते हैं। इसका तरीका ये है कि आप रोज़ाना किसी भी मर्तबा, किसी भी नमाज के बाद अव्वल आखिर 3-3 मरतबा दरूद इब्राहिम, आपको अव्वल आखिर 3-3 मरतबा दरूद इब्राहिम को पढ़ना है और फिर 313 मरतबा आपको या वदूदू पढ़ना है। मैं आपको फिर बता देती हूँ, 3 मरतबा पहले आप शुरू में पढ़ेंगे दरूद इब्राहिम, फिर 313 मरतबा आप या वदूदू पढ़ें, फिर आपको पढ़ना है दरूद इब्राहिम 3 मरतबा। इसके बाद ना आपको दुआ मांगनी है। तो इन बहन ने सवाल किया है, दुआ मांगनी है या फिर पढ़कर फूंकना है अपने ऊपर। तो जी नहीं, आपको ये पढ़ने के बाद अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाथ उठाकर दुआ मांगनी है कि ए अल्लाह, मुझसे सारे लोग मोहब्बत और इज़्ज़त से पेश आएँ, बेशक इज़्ज़त देने वाली ज़ात तेरी है। या अल्लाह ताला, मेरे वालिदैन हों, भाई बहन हों, मेरे आसपास के रिश्तेदार हों, जितने लोग हों या फिर किसी का रूड बिहेव हो आपके साथ, तो आप दुआ करें कि अल्लाह तो मुझ में ऐसी खसलत पैदा कर दे कि वो मुझसे, जो भी हैं हमारे, जो भी हमारे रिलेटिव्स हैं, हमारे वालिदैन हैं, भाई बहन हैं, जो भी हैं, या फिर मियाँ बीवी का रिलेशन है, ठीक है, शौहर बीवी के लिए भी पढ़ सकता है और बीवी अपने हस्बैंड के लिए भी पढ़ सकती है। तो जी आपने ना यही दुआ करनी है। जैसे आप चाहते हैं ना लोग आपकी इज़्ज़त करें, मोहब्बत करें, तो आपको अल्लाह ताला से यही दुआ में मांगना है। क्योंकि देखिए, जो दुआ है ना, वो मोमिन का हथियार है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो दुआ है वो मोमिन का हथियार है, और अल्लाह ताला तो हमसे नाराज़ होता है जब हम दुआ नहीं मांगते हैं। तो आप जितना हो सके उतना दुआ मांगे। जब आप दुआ में अपने दिल की बात अल्लाह से कहेंगे तो अल्लाह ताला आपको वो ज़रूर अता करेगा। और जो भी आप अमल करते हो ना, उसका भी अजर व सवाब मिलेगा, वो कबूल होगा। अगर आप दुआ नहीं करोगे तो वो अमल असर नहीं करता इतना। तो आप दुआ लाज़मी करें, कोई भी अमल करें, किसी भी चीज़ के लिए आपको दुआ करना बहुत ज़रूरी है। आप चाहें तो अपने हाथ पर फूँक कर अपने फेस पर आप दम कर सकते हैं, इसमें कोई परेशानी की बात नहीं है। लेकिन ये आप दुआ के बाद में करें, लेकिन फ़ौरन आपको ना दुआ ज़रूर करनी है, अपने कोई भी मकसद के लिए कि लोग आपकी इज़्ज़त करें, आपसे मोहब्बत करें। तो जी आपने ज़रूर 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 दुआ करनी है, ठीक है। अब दूसरा एक बहन ने क्वेश्चन किया था कि अस्तगफिरुल्लाह मैं रेगुलरिटी में कैसे लेकर आऊँ, क्योंकि मैं इंक्रीज़ नहीं कर पाती हूँ बल्कि मेरा घटता जाता है। पहले मैं ज़्यादा पढ़ती हूँ, फिर तीसरे चौथे दिन मेरा कम होता जाता है। तो देखिए, मैं आपको अपना तरीका बताती हूँ, जिस तरीके से मैं पढ़ती हूँ इस्तग़फ़ार। अगर आप ये तरीका अपना लोगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको सबसे छोटा वाला इस्तग़फ़ार का सीगा ले लेना है, जो है कि अस्तगफिरुल्लाह। बस आपको इतना पढ़ना है और आपको नियत करना है कि मैं इसको 1,25,000 मरतबा पढ़ूँगी, या फिर 1,00,000 मरतबा पढ़ूँगी, या फिर 50,000 मरतबा, ठीक है। आप ऐसी नियत कर लीजिए और फिर आप सिर्फ़ और सिर्फ़ अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह पढ़िए। आपका रूटीन कुछ इस तरीके से बांधिए कि आपको अगर बहुत ज़्यादा वर्क रहता है तो आप 200-200 मरतबा करके इसको पढ़ लीजिए। आप ऐसे अपने आप से वादा कीजिए कि सुबह जितना, जो मॉर्निंग का जो वक़्त है 12 बजे के पहले-पहले तक, मुझे इसको 500 मरतबा कंप्लीट कैसे भी करके करना ही करना है। बस आप उसको 200-200 मरतबा करेंगे ना, तो फिर आप खुद को यानी चैलेंज कीजिए कि मुझे ना मॉर्निंग में ही 12 बजे तक जो है, 12 के पहले तक मुझे 500 मरतबा सिर्फ़ अस्तगफिरुल्लाह की तस्बीह करनी ही करनी है, और वो मैं जैसे भी करूँ। फिर उसके बाद जब आप अपना 500 मरतबा का टारगेट कर लेंगे ना, तो फिर ज़ोहर की नमाज़ के बाद आपको ये नियत करनी है कि मैं असर के पहले-पहले तक 500 मरतबा कैसे भी करके इस्तग़फ़ार की जो है 500 मरतबा तस्बीह करूँगी। चाहे वो 100 बार करें, मतलब एक बार बैठें तो 100 बार पढ़ लें, फिर आपको लगे कि अभी और ज़्यादा वक़्त है तो 200 बार पढ़ लें। फिर आपका जो है थोड़ी देर के बाद आप अपना कुछ भी काम कर लें, फिर आप 200 मरतबा और पढ़ लें। तो इस तरीके से जो है
آپ کا 500 یا پھر جتنے کا آپ ٹارگٹ بنا رہے ہو، آپ کو اس کو اسی دن کمپلیٹ کرنا ہے۔ یہ آپ کو خود سے وعدہ کرنا ہے، لیکن شروعات آپ صرف استغفر اللہ سے کریں۔ وہ میں اس لیے کہہ رہی ہوں کیونکہ اگر آپ چاہتے ہو کہ آپ کی عادت بن جائے تو وہ ایسے ہی بنے گی۔ جب آپ اپنا پورا ٹارگٹ کمپلیٹ کر لیں گے مہینے بھر میں، 50,000 کا یا 1 لاکھ کا یا 1.25 لاکھ کا، پھر آپ دوسرا والا سیگا لے لو استغفار کا، جو اس والے استغفار سے تھوڑا سا بڑا ہو۔ روزانہ آپ کو خود سے چیلنج کرنا ہے، خود کو چیلنج کرنا ہے کہ آج مجھے 1000 مرتبہ استغفار کیسے بھی کر کے پڑھنا ہی پڑھنا ہے، تو انشاءاللہ آپ کا جو ہے وہ ٹارگٹ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اور اس سے زیادہ بہتر ہے کہ آپ ایک تسبیح کاؤنٹر کو خرید لیجئے۔ تسبیح کاؤنٹر آپ کی بہت ہیلپ کرے گا استغفار کے ورد میں۔ اگر تسبیح کاؤنٹر نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، آپ صرف تسبیح لے لیں جو دانوں کی ہوتی ہے، اس میں آپ جو ہے ایک ایک مرتبہ بیٹھیں اور اپنے وقت کو دیکھ لیں۔ آپ صرف استغفر اللہ کا ورد کریں گے تو یہ 15 منٹ میں نا آپ کا 1000 مرتبہ بہت آسانی سے ہو جاتا ہے۔ اگر 15 منٹ تک آپ فری ہیں کسی بھی کام سے تو آپ چھوٹا والا یہ استغفر اللہ کو 1000 مرتبہ کمپلیٹ ایک بار میں کر سکتی ہو۔ لیکن اگر آپ کا اس وقت نہیں ہو رہا ہے تو آپ تھوڑا سا رک رک کے 200 300 مرتبہ یا 100 مرتبہ ایسے کر کر کے اس کو سارا دن بھر میں 1000 مرتبہ کمپلیٹ کریں۔ پھر جب آپ کی عادت ہو جائے تو پھر اس میں 500 مرتبہ اور ایڈ کر لیں تو یہ 1500 ہو گیا۔ پھر ایسے ہی عادت ہو جائے، آپ کو لگ جائے کہ اب میں ہر روز 1500 پڑھ رہی ہوں، 1000 پڑھ رہی ہوں، تو 500 مرتبہ اس کو بڑھاتے جائیں تو انشاءاللہ آپ کی عادت ہو جائے گی۔ اس طریقے سے کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی عادت ہو جائے گی، استغفار میں کثرت ہو جائے گی۔ اور یہ چھوٹا والا استغفار سے شروع کریں تو آپ کی عادت میں آتا جائے گا۔ پھر یہ اس کی عادت ہو جائے تو پھر اس سے بڑا والا سیگا لے لو۔ بہت سارے سیگے آپ کو گوگل میں مل جائیں گے۔ جی، سب سے پہلے آپ اتنا ٹارگٹ کمپلیٹ کر لیں چھوٹے والے استغفار کو لے کر، انشاءاللہ پھر آپ خود ہی سمجھ جائیں گے کہ آپ کو کس طریقے سے روٹین بنانا ہے۔ تو چلیے اب ہم آج کی میریکل سٹوری کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ تو جی، یہ بہن جو ہیں انہوں نے انسٹاگرام میں اپنی سٹوری میرے ساتھ شیئر کی ہے۔ اگر آپ کی بھی کچھ میریکل سٹوری ہے یا کوئی کویشچن ہے تو آپ مجھے میری انسٹا آئی ڈی پر میسج کر سکتی ہیں۔ میں میری جو انسٹا آئی ڈی ہے اس کا لنک ڈسکرپشن میں ڈال رہی ہوں، تو جی وہاں سے آپ چیک کر لیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سسٹر، میں نے آپ کا جو چینل دیکھا تو میں نے سوچا کہ میں آپ سے اپنی میریکل سٹوری کو شیئر کرتی ہوں۔ میں چاہ رہی تھی کہ میری جو سٹوری ہے وہ آپ ہی بتائیں کیونکہ مجھے آپ کا بولنے کا طریقہ پسند آتا ہے۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جی جزاک اللہ خیر۔ اور پھر آگے یہ بہن لکھتی ہیں کہ میں آپ کو اگر اپنی لائف کے بارے میں بتاؤں تو میری زندگی میں تقریباً آج سے 5 سال پہلے کی میں آپ کو اپنی بات بتا رہی ہوں، اور میری لائف میں اللہ تعالیٰ نے کیسے کن فرما دیا، کیسے وہ شخص مجھے مل گیا، میں خود حیران ہوں۔ بے شک آپی، اللہ تعالیٰ نے دعا میں بہت ہی زیادہ طاقت رکھا ہے، اس لیے آپ اپنی یوٹیوب فیملی کو یہ بات ضرور شیئر کرنا کہ وہ کبھی بھی دعا مانگنا نہ چھوڑیں۔ اگر ان کو امپاسبل بھی لگتا ہے نا تو اللہ تعالیٰ کے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے سب کچھ پاسبل ہے۔ اگر میں آپ کو اپنی لائف کے بارے میں بتاؤں تو جی آج سے 5 سال پہلے کی بات ہے آپی، میں ایک شخص سے بے پناہ محبت کرتی تھی اور وہ مجھے میرے آفس میں ملے تھے۔ جی میں جہاں جاب کرتی تھی یہ وہاں پر مینیجر تھی۔ اگر میں آپ کو فرسٹ ٹائم کی بات بتاؤں تو جی آپی، میں نے جب ان کو فرسٹ ٹائم دیکھا تھا تو مجھے ان کے اندر اپنا لائف پارٹنر نظر آیا۔ میں جیسے سے ہمیشہ سے چاہتی تھی کہ میرا شوہر جیسا ہو وہ بالکل ویسے ہی تھے۔ وہ مجھے فرسٹ ٹائم میں ہی پسند آ چکے تھے، لیکن پتہ نہیں میں یہ بات نہیں سمجھ پا رہی تھی کہ میں ان کو پسند ہوں یا نہیں ہوں۔ وہ میری بہت ہی زیادہ ہیلپ کرتے تھے آپی، جبکہ ان کے اندر کسی بھی چیز کا گھمنڈ نہیں تھا۔ ان کی سیلری مجھ سے 3 گنا زیادہ تھی اور میں اتنے زیادہ ہائی فائی لیول کی سیلری نہیں کماتی تھی۔ میں صرف جاب اس لیے کر رہی تھی تاکہ میرے گھر میں میرے امی ابو کی اور میرے چھوٹے بھائی بہن کی ہیلپ ہو جائے۔ مجھ سے جو بھی غلطی ہوا کرتی تھی وہ ہمیشہ میری ہیلپ کرتے تھے اور ہم دونوں ایک اچھے دوست بن گئے۔ ایسے دوست بنے کہ
हम जो है जो भी उनकी प्रॉब्लम होती थी वो मुझसे शेयर करते थे और मेरी जो भी परेशानी थी मैं उनको शेयर करती थी। लेकिन हमारा किसी भी तरीके का मिलना-जुलना, अकेले में कहीं जाना ये बिल्कुल भी नहीं था अभी। क्योंकि मेरे जो भाई थे मुझसे छोटे वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट थे हमेशा से और मुझे हमेशा अबाया पहनाया करते थे मेरे घर वाले और मैं हमेशा से अबाया पहनकर और हिजाब बाँधकर ही जॉब किया करती थी। बस यही चीज़ थी। उनको मेरी ये चीज़ बहुत ही ज़्यादा पसंद आई और उन्होंने मेरे निकाह के लिए प्रपोज़ कर दिया। मैंने उनसे पूछा कि देखिए हमारी सिर्फ़ एक अच्छी दोस्ती है, लेकिन आपने मुझे निकाह के लिए कैसे प्रपोज़ कर दिया? तो उन्होंने यही जवाब दिया कि देखो बेशक तुम जो कह रही हो वो सच है, लेकिन मैं हमेशा से एक पाक दामन और एक बाहया लड़की को चाहता था कि वो मेरी बीवी बने। तो क्या आप मुझसे निकाह करेंगी? देखिए मैं आपसे कोई हराम रिश्ता रखने की बात नहीं कर रहा हूँ, बल्कि मैं तो आपका शौहर बनना चाहता हूँ और आपको अपनी बीवी बनाना चाहता हूँ। आप ही उनकी ये वाली बात सुनकर मैं फ़ौरी तौर पर वहाँ से वापस हो गई क्योंकि मेरा भाई मुझे लेने के लिए आ गया था और आप यकीन करें उस वक़्त मैं बहुत ही ज़्यादा परेशान हो गई थी कि मुझे क्या करना चाहिए क्योंकि कहीं न कहीं से अभी मैं भी उनको पसंद किया करती थी। मेरे भाई ने मुझसे पूछा कि अभी आपको अचानक से क्या हो गया है? आप काफ़ी परेशान सी लग रही हैं। तो मैंने उसको बोला कि नहीं भाई ऐसी कोई बात नहीं है। जब मैं घर में भी गई तो मेरे अम्मी-अब्बू ने भी मुझसे सवाल किया कि आखिर ऐसी क्या बात हो गई है जो तुम इतनी ज़्यादा परेशान हो? मैंने कुछ भी जवाब नहीं दिया। वो समझ गए कि शायद हो सकता है कि जॉब में कुछ बात हुई हो या फिर जॉब का कुछ बोझ हो, काम का, वर्क का, इस वजह से मैं थोड़ी-सी अपसेट हूँ। जब मैं अपना मोबाइल उठाई आप ही तो तकरीबन उनके 25 से 30 मिस कॉल पड़े हुए थे। मैं बहुत ज़्यादा घबराई हुई थी कि मैं उनको क्या जवाब दूँ। फिर मैंने उनको खुद से कॉल किया जब मेरे घर वाले सारे के सारे सो गए और मैंने उनको फ़ोन करते ही साथ डायरेक्ट इनकार कर दिया कि देखिए कहाँ आप और कहाँ हम लोग। आप जॉब कर रहे हैं अपने शौक़ की वजह से और मैं जॉब कर रही हूँ सिर्फ़ मजबूरी की वजह से। आपका हाई-फ़ाई लेवल है और हम आपके लेवल के नहीं हैं। आप मुझसे कई गुना ज़्यादा बेहतर हैं और आपके लिए बेहतरीन लड़की डिज़र्व करती है। लेकिन आप ही वो यही चीज़ कह रहे थे कि बेशक मुझे बहुत रिश्ते आ भी रहे हैं, लेकिन मुझे एक भी लड़की नहीं पसंद आ रही है, क्योंकि मुझे सिर्फ़ आपकी तरह हया वाली और बापर्दा लड़की पसंद आई है। आप ही तो मैंने उनको एक ही बात कही कि देखिए आप मुझे वक़्त दीजिए। उन्होंने बोला कि तुम्हें जितना वक़्त चाहिए है तुम ले लो। मैंने उनसे बोला कि जब तक हमारा रिश्ता कुछ नहीं हो जाता तब तक मैं आपसे बात नहीं कर सकती क्योंकि मैं नहीं चाहती हूँ कि मैं किसी भी तरह के हराम के रिश्ते में रहूँ क्योंकि हम गरीब फैमिली से बिलोंग करते हैं अभी और मैं नहीं चाहती थी कि मेरे अब्बू या फिर मेरे भाई का सर नीचे हो जाए मेरी हरकतों की वजह से। उनको मेरी ये वाली बात भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई अप्पी, जबकि वो हमसे कई गुना ज़्यादा पैसे वाले थे अप्पी, बहुत पैसा था उनके पास में और वो मुझसे ज़्यादा बेहतरीन हैं। मैं क्या बताऊँ अप्पी, मैं खुद को खुशनसीब भी समझ रही थी, लेकिन मैं इसी आरज़ू में थी कि हमारा लेवल उनसे बहुत ही ज़्यादा लो है। हम उनसे बहुत ज़्यादा नीचे के लेवल में आते हैं और उन्होंने मुझे दिल से ही प्रपोज़ किया है या फिर कहीं ऐसा तो नहीं आपी कि वो मेरे साथ टाइम को काटना चाहती हों। मैंने उनसे सिर्फ़ वक़्त माँगा और उन्होंने कहा ठीक है, तुम वक़्त ले लो और मैंने उनसे कहा कि अगर आप मुझसे निकाह करना चाहती हैं, तो आप मेरे घर में अपनी फ़ैमिली को भेज दीजिए। अगर जो भी मेरे घरवालों का फ़ैसला होगा मैं उस पर राज़ी रहूँगी। और मैंने ऐसा ही किया। मैं बहुत ज़्यादा सोचने लग गई थी कि ना जाने क्या फ़ैसला होगा, वो मुझे मिलेंगे या नहीं मिलेंगे। और मैंने पहले से ही सोच लिया था अप्पी कि अगर उनके घरवालों ने मना कर दिया तो मैं तो बहुत ज़्यादा टूट जाऊँगी और मैं वहाँ से जॉब भी छोड़ दूँगी। फिर मैंने कहीं और जॉब के लिए अप्लाई भी कर दिया क्योंकि मुझे नहीं लग रहा था अभी कि उनकी फैमिली मुझे कभी भी एक्सेप्ट करेगी। हम कहाँ छोटे से घर में एडजस्ट करने वाले और हमारे घर में मेरी सैलरी से और मेरे अब्बू के छोटे से बिज़नेस से और मेरे भाई जो थे वो अब्बू के साथ उनकी हेल्प कराया करते थे। बहुत छोटे से बिज़नेस में हमारा घर का ना गुज़ारा चल रहा था। आपी जी और उनके जो वालिद हैं उनका तो काफ़ी बड़ा कारोबार है और जिनसे मुझे मोहब्बत थी उनका खुद का जो है जी बहुत सारे बिज़नेस भी चल रहे थे, लेकिन वो ये जॉब सिर्फ़ अपनी स्टडी की वजह से कर रहे थे क्योंकि वो उनकी जो पढ़ाई थी काफ़ी अच्छी लेवल की थी, जिस वजह से उनकी जॉब भी अच्छी जगह लग गई थी।
تو آپی میں نے بس یہی سوچا کہ جو ہوگا بہتر ہوگا، لیکن ہوا یہ کہ جو میرا ڈر تھا وہ سچ میں بدل گیا۔ انہوں نے مجھ سے یہ بولا کہ میری امی جو ہیں وہ آپ سے بات کرنا چاہتی ہیں۔ میں بہت زیادہ گھبرا گئی تھی کہ پتہ نہیں ان کی امی مجھ سے کیا کہیں گی، کیا پوچھیں گی۔ میں نے ان کو پہلے یہی بولا کہ مجھے بہت زیادہ ڈر لگ رہا ہے کہ آپ کی امی نہ جانے مجھ سے کیا بولیں گی۔ آپ ایک کام کریں، آپ اپنی امی سے نہیں بلکہ اگر آپ کی اپی ہیں، بہن ہیں، آپ ان سے میری بات کروا دیں۔ تو انہوں نے بولا کہ نہیں ایسی بات نہیں ہے، میری امی مجھ سے بہت زیادہ محبت کرتی ہیں اور مجھے تو لگتا ہے کہ امی راضی ہو گئی ہیں، لیکن وہ تم سے ایک بار بات کرنا چاہتی ہیں۔ تو اپی میں نے ان کی امی سے بات کی۔ امی نے ان کی مجھ سے کافی روڈ طریقے سے بات کی اور کہا کہ دیکھو میرا جو بیٹا ہے وہ بہت ہی سیدھا سادہ سا ہے اور ہم اتنی اچھی فیملی سے بلونگ کرتے ہیں، ہمارا اتنا بڑا خاندان ہے اور ہمارے شوہر کا یوں یوں بزنس ہے۔ اپی وہ اپنی اپنے طریقے کی اس طریقے سے باتیں کہنے لگ گئی کہ میری آنکھوں سے تو آنسو نہیں نکل رہے تھے، لیکن میرا جو اندر کا جو دل تھا نا وہ رونے لگ گیا تھا اور میں بس چپ چاپ ان کی باتیں سن رہی تھی۔ ان کی امی نے مجھ سے بولا کہ میرا بیٹا جو ہے وہ مجھ سے آپ کے بارے میں بتایا، لیکن میں نے صاف انکار کر دیا کہ جی نہیں، ہم اپنی چوائس سے شادی کریں گے، ہم تمہیں تمہاری پسند کی لڑکی سے شادی نہیں کروا سکتے، کیونکہ میرا بیٹا کافی سیدھا سادہ ہے، وہ کسی بھی لڑکی کو پسند کر لے گا، اس لیے میں نے کبھی اس کو یہ پرمیشن نہیں دی کہ وہ اپنی چوائس کی لڑکی گھر پہ لے کر آئے، بلکہ ہم اس کو اس کے حساب کی لڑکی سے شادی کروانا چاہتے ہیں۔ تو تم سے یہی گزارش ہے کہ تم میرے بیٹے کو بھول جاؤ اور اس کے نمبر کو بلاک کر دو، کیونکہ بات تو ابھی اتنی زیادہ آگے نہیں بڑھی ہے۔ اب بھی میں آگے کیا بولتی؟ میں نے ان سے بولا کہ جی ٹھیک ہے آنٹی، کوئی بات نہیں، اللہ تعالیٰ جو کرتا ہے وہ بہتر کرتا ہے۔ بس یہ بول کر میں نے بھی فون رکھ دیا اور انہوں نے بھی کافی ایٹیٹیوڈ کے ساتھ فون کو کاٹ دیا۔ اس کے بعد میرے جو آنسو بہے ہیں اپی، تقریباً 1 مہینے تک لگاتار میں روتی رہی۔ اسی دوران میں نے وہاں سے نا جاب بھی چھوڑ دی اور وہ مجھے کافی فورس کرنے لگ گئے کہ تم کیوں ایسا کر رہی ہو، تم میرے ساتھ کیوں ایسا کر رہی ہو۔ امی تھوڑا سا روڈ بیہیو کی ہیں کیونکہ تھوڑا سا ان کو یہ لگتا ہے کہ یہ لو میرج ٹھیک نہیں ہوتی ہے۔ میں امی کو راضی کر لوں گا، لیکن پلیز تم مجھ سے بات کرنا تو بند مت کرو۔ اگر بات کرنا بند کر بھی رہی ہو تو پلیز تم جاب تو مت چھوڑو، یہ تو ضروری ہے تمہارے گھر کے لیے۔ مجھے غصہ آ گیا اور میں نے ان سے یہ بولا کہ جی نہیں، ہم جیسے غریب لوگ کسی کے گھر میں مزدوری کر کے کما سکتے ہیں، ہمیں ضرورت نہیں ہے کہ ہم کوئی اچھی خاصی لیول کی جاب کریں، اور میں ہرگز نہیں کرنا چاہتی ہوں ایسی جگہ جاب جہاں پر آپ ہو۔ اور اپی جی میں نے یہ بول کر غصے میں فون کو کٹ کر دیا اور میں بہت ہی زیادہ رونے لگ گئی۔ پھر میں نے کہیں اور جاب دیکھ لی، وہاں بھی مجھے اچھی خاصی سیلری مل رہی تھی اور میں کرنا شروع کر دی۔ اب تک تو میں نماز بھی صحیح سے نہیں پڑھتی تھی، کبھی پڑھتی تھی کبھی نہیں پڑھتی تھی، مطلب میری نمازوں میں ریگولیرٹی بالکل بھی نہیں تھی۔ میں بہت زیادہ ڈپریشن میں چلی گئی۔ کچھ دنوں کے بعد میرے بھائی نے مجھے ایک سلائی مشین لے کر دے دیا اور اس نے بولا کہ باجی اب آپ کو جاب کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میں نہیں چاہتا ہوں کہ آپ ہماری بہن ہیں اور گھر کی زینت ہے، آپ گھر پہ رہیں، جب میں موجود ہوں تو میں نہیں چاہتا کہ میری باجی باہر جاب کرے۔ تو میرے لیے اس نے مشین کا انتظام کر دیا۔ مجھے کافی اچھی طریقے سے سلائی کرنی آتی تھی اور میں نے پھر کپڑے کو سلنا شروع کر دیا۔ میری امی ہمیشہ میرے حق میں بہت زیادہ دعا کرتی تھیں، ویسے تو ہم سب بھائی بہنوں کے لیے امی بہت دعا کرتی تھیں، لیکن میرے لیے وہ بہت زیادہ کرتی تھیں کیونکہ میں نے گھر کو بہت سنبھالا ہوا تھا۔ جب میرے پاس سلائی مشین آئی اور میں نے کپڑوں کو سلنا شروع کر دیا تو میری امی ہمیشہ دعا کرتی تھی کہ اللہ میری بیٹی کے نصیب بلند کرے اور میری بیٹی کی جو پیسے ہیں اس میں برکت عطا فرمائے۔ ایسے ہی چلتے چلتے آپی جی کچھ دنوں کے بعد میرے کافی اچھے کسٹمرز آنے لگ گئے۔ اسی طرح ایک خالہ آیا کرتی تھیں جو کہ بہت ہی زیادہ غریب فیملی سے تھیں، میں ہمیشہ سے ان کی ہیلپ کرتی تھی اور میں ہمیشہ سے کم پیسے لے کر ان کے کپڑوں کو سی دیتی تھی۔ آپی جی ان کی مجھے بہت زیادہ دعائیں لگتی تھی، وہ ہمیشہ مجھے اتنی دعا دیتی تھی کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی۔ وہ کہتی تھی کہ بیٹا تم اتنی پیاری ہو، تمہارا نکاح کیوں نہیں ہوا ہے اب تک؟ مجھے تو لگتا تھا کبھی کبھی کہ میں ان کو ساری بات اپنی بتا دوں۔ میں نے ان کو ایک دن موقع لگتے ہی اپنی ساری بات بتا دی، کیونکہ وہ ہمیشہ میرے لیے یہی کہتی تھی کہ تم اتنی پیاری ہو، ماشاء اللہ گھر میں تم کما رہی ہو اور اپنے ماں باپ کا سہارا بنی ہو، بہت باحیا ہو،
लेकिन तुम्हारा अभी तक कहीं रिश्ता क्यों नहीं हुआ है? तो मैंने उनको अपनी सारी बात बता दी कि खाला देखें, ऐसे से ऐसी बात थी, हम गरीब हैं, इसलिए उनकी अम्मी ने मुझसे बहुत रूड बिहेव करके और बहुत एटीट्यूड में फ़ोन को काट दिया, और उनके अल्फाज मुझे आज भी दिल में लगे हैं। बस इतना कहना था कि उन्होंने मेरे सर पर हाथ फेरा और कहा कि बेटा, अल्लाह के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है। इंसान अमीर दिल से होना चाहिए, दौलत से नहीं, और तुम दिल से बहुत ही अमीर हो। उनका ये बोलना था कि मेरी आंख से आंसू जारी हो गए। उन्होंने मेरे आंसुओं को पोंछा और कहा कि जैसे मेरी बेटी है, वैसे ही तुम भी मेरी बेटी ही हो। देखो बेटा, तुम नमाज की पाबंदी करो, तुम रोज़ाना 5 वक्त की नमाज पढ़ो, और इसके साथ ही साथ तहज्जुद में उठा करो और तहज्जुद में अल्लाह ताला को राज़ी करो। तहज्जुद में नमाज पढ़ो और अल्लाह ताला के आगे अपना हाल बयान करो। देखना, अगर तुम्हारे हक़ में वो लड़का बेहतर है तो अल्लाह उसको अता कर देगा, और अगर वो बेहतर नहीं है तो अल्लाह ताला उससे बेहतर अता कर देगा। और हुआ भी यही अप्पी जी। जब उन्होंने मुझे समझाया तो फिर मुझे महसूस हुआ कि मैं लोगों के आगे रो रही थी, क्यों ना मैं अपने रब के आगे रोने लग जाऊं। मैंने उसी दिन से नमाज़ पढ़ना शुरू कर दिया, और हम हर नमाज के बाद में दुआ करती, और अल्लाह ताला तो अप्पी जी सबके दिलों के हाल को जानते हैं ना। मैं इसी तरह तहज्जुद भी पढ़ने लग गई। मुझे बहुत सुकून मिलने लग गया, मेरे घर के हालात भी बदल गए और मैं भी बदल गई। उनका मिलना तो मेरे लिए नामुमकिन था, लेकिन मैंने कभी भी अल्लाह ताला से नाउम्मीदी हासिल नहीं की। मैं कभी अल्लाह से नाउम्मीद नहीं हुई, बल्कि मैं अपने रब को हमेशा अपने दिल का हाल बताती थी, क्योंकि अभी अल्लाह ताला जो चाहे वो कर सकता है, वो हर शय पर कादिर है। ये बात मुझे वो खाला समझा कर गई थी। कुछ दिन ही गुज़रे थे अभी, महीना हो गया, 2 महीना हो गया, 3 महीने तक मैं नमाज़ तहज्जुद पढ़ते हुए हो गए थे मुझे। कुछ दिनों के बाद उनकी कॉल मेरे पास से वापस आई। मैंने उनकी कॉल को इग्नोर कर दिया और मैंने नहीं उठाया। उन्होंने मुझे काफ़ी रिक्वेस्ट भेजी कि देखो प्लीज़ मेरा फ़ोन उठा लो। मैंने उनको मैसेज करके यही कहा कि अब मैं अपनी और बेइज़्ज़ती बर्दाश्त नहीं कर सकती। अब अल्लाह ताला के मैं करीब हो गई हूँ। अब आप मुझसे प्लीज़ बात ना करें, बल्कि किसी अमीरज़ादी लड़की से शादी कर लें। अप्पी जी, उन्होंने बोला कि देखो, मैं जानता हूँ कि मेरी वजह से तुम्हें काफ़ी तकलीफ़ का सामना करना पड़ा है, लेकिन तुम नहीं जानती हो कि मैं तुम्हें लेकर कितना हद तक परेशान हो गया हूँ। और ये चीज़ मेरे घर वालों ने नोटिस की है, और अब नोटिस करने के बाद मेरी अम्मी तुम्हारे घर में आना चाहती हैं। वो चाहती हैं कि तुम्हारे घर में आकर एक बार तुम सबसे मिल लें। तो फिर तुम्हारा क्या इरादा है, बस एक बार बता दो। अगर तुमने इनकार किया तो भी मैं अपनी अम्मी को तुम्हारे घर में भेज दूँगा। अप्पी, मैं तो इस वक्त बिल्कुल संभल गई थी, तो मैंने उनसे बोला कि अब आपको जो करना है करो, लेकिन मैं अब आपसे ना बात करना चाहती हूँ, ना ही अब आप मुझे किसी तरीके की कोई उम्मीद दिलाइए। उन्होंने कहा ठीक है, और अल्लाह हाफ़िज़ बोलकर उनका कोई जवाब नहीं आया। मैंने देखा शाम को मैं नमाज़ पढ़कर उठी तो मेरी अम्मी ने बोला कि बेटा, कोई मेहमान आए हैं, पानी लेकर आ जाना। मैंने सोचा कि ना जाने कौन आ गया है। मैं पानी लेकर जैसे ही गई तो उन्हीं की फैमिली आई हुई थी, और उस वक्त मुझे इस चीज़ का इल्म नहीं था। उन्होंने मुझसे काफ़ी अच्छे से बात की अप्पी, और काफ़ी रिच फैमिली के लोग थे, और वो लोग हमारे घर अपनी खुद की कार से आए हुए थे, और उनकी अम्मी, उनकी बहन और उनकी भाभी मेरे घर में आए थे, और वो लोगों ने डायरेक्टली मेरे लिए रिश्ता मांगना शुरू कर दिया अम्मी से। मेरी अम्मी ने बोला कि जी, अब तक तो मेरी बेटी का कहीं रिश्ता हुआ नहीं है, लेकिन हम चाहते हैं कि मेरी बेटी की तरह कोई नेक और दीनदार लड़का मिल जाए। तो जी, उनकी अम्मी इतना रूड बिहेव करने वाली, और वो तो इतने एटीट्यूड से फ़ोन काट दी थी अप्पी, मुझे आज तक याद है। मैं उस वक्त भी यही सोच रही थी कि इनकी अम्मी तो काफ़ी एटीट्यूड वाली थी, लेकिन ये तो मेरे घर में रिश्ता ही लेकर आ गई। ये कैसे हो गया, कब हो गया, मैं बिल्कुल हैरान थी, और मैं बिल्कुल खामोश होकर नीचे सर को झुकाए बैठी हुई थी। इतनी ही देर में उनके घर वालों ने मुझसे बात करना स्टार्ट कर दिया, और मुझसे कहने लग गए कि तुम्हारा क्या नाम है। उनकी भाभी ने मुझसे बात की, और उनकी बहन ने, और उनकी अम्मी तो अप्पी मेरी अम्मी से ही बात कर रही थी, और ऐसा लग रहा था कि दोनों कई सालों पुरानी जानने वाली हैं। उनकी अम्मी का बिहेवियर बहुत चेंज हो गया था अप्पी,
اور انہوں نے بتایا کہ میری بیٹی کا ایک جگہ رشتہ چلا تھا، لیکن وہ لوگوں نے ہمیں دھوکہ دے دیا۔ تب مجھے جا کر احساس ہوا کہ مجھے کبھی کسی کا دل نہیں دکھانا چاہیے۔ یہ بات ان کی امی نے مجھ سے پرسنلی کہا اور انہوں نے بولا کہ اب میں بالکل راضی ہوں، بس یہی بات تھی اپی۔ ان کی بھابھی اور ان کی بہن سے میری کافی اچھی بات ہو گئی اور ان کی امی اور ان کی بھابھی میرے گھر میں رات کا کھانا کھا کر ہی واپس گئے۔ ہم لوگوں نے ان کو روک لیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ اب آپ کب آ رہے ہیں ہمارے گھر؟ میری امی نے بولا کہ میں ان کے ابو سے پوچھ کر آپ کو فون کر کے بتا دوں گی۔ میری امی نے اپنا نمبر بھی انہیں دے دیا اور ان کا نمبر بھی لے لیا۔ وہ لوگ چلے گئے تو جب میرے والد کو یہ بات بتائی تو انہوں نے کہا کہ ہاں بالکل، کیوں نہیں، یہ رشتہ جب خود بخود آ گیا ہے تو ہمیں کر ہی دینا چاہیے، لیکن اس کے پہلے میں اپنی بیٹی کی رضامندی چاہوں گا۔ اپی جی میں تو اتنی زیادہ خوش تھی کہ میں کیا بتاؤں آپ کو، میری خوشی کا تو کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ پھر اسی رات کو میرے ہونے والے شوہر جو ہونے والے تھے ان کا کال آنے لگ گیا۔ میں نے اٹھایا اور وہ اتنے زیادہ خوش تھے، انہوں نے ساری چیزیں بتائیں کہ میری بہن کے ساتھ بھی ایسا ہی کچھ معاملہ ہو گیا تھا اور اس کا رشتہ ٹوٹ گیا۔ خاندان میں میری امی کی اور میرے ابو کا سر کافی نیچے ہو گیا۔ تب جا کر میری امی کو احساس ہوا کہ ہمیں کسی کی بیٹی کے ساتھ ایسا نہیں کرنا تھا، شاید ہو سکتا ہے کہ اس بچی کو میں نے ایسا بولا تو آج میری بیٹی کے ساتھ ایسا ہوا ہے۔ بس اتنی ہی دیر تھی کہ انہوں نے خود مجھ سے بولا کہ تم نے جس لڑکی کو پسند کیا ہے چلو ایک ہی بار جا کر میں دیکھ لیتی ہوں۔ اور وہ جب گھر آئی ہیں تمہارے گھر سے ہو کر تو وہ تو تمہاری تعریف کرتے ہی نہیں رک رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بہت پیاری بچی ہے، مجھے بہت پسند آئی ہے، تمہارے لیے بالکل پرفیکٹ ہے۔ بس ابھی اتنا ہی بولنا تھا کہ وہ لوگ ہمارے انگیجمنٹ کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ ایک ہفتے کے بعد میری سگائی ہو گئی اور عید کے بعد میری شادی پکی ہو گئی اور میری شادی بھی ہو گئی۔ اور یہ جو سٹوری میں نے آپ کو لکھ کر دی ہے نا، یہ میں نے نہیں بلکہ یہ آدھی تو میرے شوہر نے لکھی ہے، جہاں سے ان کی امی کی بات ہے۔ اس کے پہلے کی جو سٹوری تھی وہ میں نے ٹائپ کی تھی۔ اور اپی جی میں بہت زیادہ خوش ہوں، مجھے بہت اچھا سسرال ملا ہے، بہت اچھے شوہر ہیں، اور میں یقین نہیں کر سکتی کہ تہجد کی نماز سے صرف 4 مہینوں میں مجھے میری محبت مل گئی۔ اپی بات تو بس یقین کی ہوتی ہے، اگر اللہ تعالیٰ پر یقین ہو تو ہمیں کیا نہیں مل سکتا ہے، وہ بہترین بنا کر عطا کرنے والا ہے۔ تو آپ تو مجھ سے کافی چھوٹی ہوں گی، لیکن میں نے آپ کو اپی اس لیے بولا کیونکہ میری نظر میں آپ کی عزت بہت زیادہ ہے، اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ کامیابی عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ میں نے آپ ہی کے ساتھ اپنی سٹوری صرف اس لیے شیئر کی کیونکہ آپ کی ویڈیوز میں زیادہ تر ویسی باتیں ہوتی ہیں جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب لے کر جائیں۔ آپ صرف موٹیویشنل شاعری نہیں پڑھتی ہیں بلکہ آپ ایسی باتیں کہتی ہیں جو دین اسلام کی ضروریت ہے۔ تو بس میں اس سے زیادہ خوش ہو کر میں نے صرف آپ کو سٹوری شیئر کی ہے تاکہ آپ یہ سٹوری میری یوٹیوب پر ڈال دیں۔ میں بہت بے صبری سے انتظار کروں گی اور اللہ سے میں آپ کے لیے ہمیشہ دعا کروں گی، اور آپ بھی مجھے ہمیشہ دعا میں یاد رکھیں۔ تو جی سبحان اللہ، بہت ہی پیارا میریکل سٹوری ہے یہ تہجد کی نماز کا۔ میری بھی دعا ہے کہ یہ بہن ہمیشہ خوش رہیں اور جتنی بھی میری بہنیں اللہ سب کو خوش رکھے۔ تو جی اب میں ملوں گی نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ، مجھے دعا میں یاد رکھیں۔